मोहम्मद सुफियान इकबाल को मैं दावत दूंगा कि वो भी इस मौके की मुनासबत से यहाँ पर तशरीफ़ लाएं और इज़हार ख्याल फरमाएं। दर्जा सामिना के तालिब इल्म हैं ये, अल्हम्दुलिल्लाह 10 खुशनसीब तलबा जो अभी आपके सामने इंशाअल्लाह थोड़ी ही देर में इंशाअल्लाह ताला दरस हदीस के बाद संद फरागत हासिल करेंगे। ये हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह कई सालों से 7-7, 8-8 सालों से ज़ेर तालीम है। अल्लाह ताला इनके वालिदैन के लिए, इदारे के लिए, इनके असातिज़ा, मुआविनीन, मुहसिनीन सब के लिए इनको सदका जारिया बनाए, तोशा आखिरत बनाए। अल्लाह ताला इनके इल्म अमल में इजाफा फरमाए। और मैं जानता हूँ कि बहुत सारे हमारे जो तलबा हैं उनके वालिदैन ने एक बड़ा तवील सफ़र तय किया। बाज़ तलबा के वालिदैन सुबह पंजाब से यहाँ पर इस तकरीब में खुसूसी तौर पर शिरकत के लिए आए हैं। ज़िला बटग्राम से, खैबर पख्तूनख्वा से और पंजाब से और कराची से भी बाज़ तलबा ताल्लुक़ रखते हैं। सबके वालिदैन यहाँ पर आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ख़ास तौर पर उनके वालिद गिरामी और दीगर अजीज़ व अक़ारिब भी। ये बड़ा खुशी का एक मौका है, मुसर्रत का मौका है। हम इस मुबारक मौके पर वालिदैन को भी खराज तहसीन पेश करते हैं, मुबारकबाद उनको देते हैं। मैं गुफ्तगू के लिए दावत दूंगा हाफिज मोहम्मद सुफियान को। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, ख़लक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम। व फ़ी मक़ामिन आख़र, इन्नमा यख़शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। अरबाब इल्म दानिश अहले इल्म की मौजूदगी में कुछ कहना सूरज को चराग दिखलाने के मुतरादिफ है। अल अम्र फ़ौक़ल अदब के तहत मैं आप अहबाब के सामने चंद गुज़ारिशात रखना चाहता हूँ। अज़ीज़ाने मन, इस्लाह मुआशरा में दीनी मदारिस की क्या ज़रूरत है, कोई भी अक़लमंद और होशमंद इंसान इससे नावाकिफ नहीं। जी हाँ, इन्हीं मदारिस दीनिया के ज़रिए न सिर्फ इस्लामी माशरत, इस्लामी अखलाक व खसाइल जिंदा व ताबिंदा होते हैं, बल्कि इस्लामी उलूम व फ़नून की तरवीज व इशाअत जैसा मुबारक अमल इस्लामी मुआशरे में जारी और सारी रहता है। ज़ीवकार उलमाए किराम, मदारिस दीनिया का मकसद इसके सिवा क्या हो सकता है कि इस्लामी तालीमात के माहिरीन, कुरान और सुन्नत पर गहरी नजर रखने वाले उलमा और उलूम शरइया व इस्लामिया में दस्तरस रखने वाले रिजाल पैदा किए जाएं कि जो मुस्तकबिल में मुसलमानों का इस्लाम से नाता जोड़ने और उन्हें इस्लामी तहजीब और तमद्दुन की अबदी सदाकत और हक्कानियत को उजागर करने का फरीजा सर अंजाम दें। अजीज तलबा साथियों, हकीकत बात यह है कि आज पूरी दुनिया में, बिलखुसूस बर्रे सगीर पाक और हिंद में दीन इस्लाम की जो रोशनियां नुमाया नजर आ रही है, दर हकीकत वो इन्हीं मदारिस से दीनिया का फैज़ व असर और मरहूने मिन्नत है। अजीजाने मन, आज मुझे बड़ा अफसोस है उन लोगों पर कि जो कहते हैं कि इन मदारिस दीनिया ने क्या कुछ किया है। रब्बे काबा की कसम है, दुनिया वालों, यही वो मदारिस है कि जिनसे सनद फरागत हासिल करने वाले उलमाए किराम दुनिया भर में क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल की सदाएं बुलंद करते हैं। यही वो मदारिस है कि जिनसे फारिग तहसील उलमा भटके हुए लोगों को राह रास्त पर गामजन करते हैं। यही वो मदारिस है कि जिनसे फारिग होने वाले खत्मे नबूवत का प्रचार करते हैं। यही वो मदारिस है कि जिनसे फारिग होने वाले जमात सहाबा का दिफा करते हैं। अल-गरज़, दुनिया वालों, तारीख गवाह है कि रब की जमीन पर जब भी कुफर का तूफान खड़ा किया गया, उलमाए रब्बानी
پھانسی پر لٹکایا گیا، الکفر ملت واحدہ کا سما بنایا گیا، تو انہی مدارس دینیہ کے طلباء اور علماء نے ان فطروں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اسی لیے تو شاعر نے بھی کیا خوب کہا ہے، تم کو اگر مدارس پر روب جمانا آتا ہے، ہم کو بھی سر ان پر کٹانا آتا ہے۔ ہم آقا کے ماننے والے ہیں، ہم فرقہ پرستی کیا جانے، ہم لوگ مدارس والے ہیں، ہم دہشت گردی کیا جانے۔ عزیزان من، دینی مدارس کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے کہ جتنی دین اسلام کی تاریخ قدیم ہے، کیونکہ دین اسلام کی تاریخ میں جو سب سے پہلا مدرسہ قائم ہوا اسے اصحاب صفا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور یہ سلسلہ اس دور سے چلا آج تک، اور آج سے قیامت تک انشاءاللہ جاری اور ساری رہے گا۔ اور اسی سلسلے کی ایک کڑی ادارہ جامعۃ الاحسان الاسلامیہ بھی ہے، جس کی خوبصورت اور پروقار تقریب سعید میں آپ سب احباب شریک ہیں، اور الحمدللہ یہ وہ عظیم ادارہ ہے کہ جس سے سینکڑوں کی تعداد میں سند فراغت حاصل کر کے علماء کرام و مشائخ اعظام ملک پاکستان کے طول و عرض میں قال اللہ وقال الرسول کی صدائیں بلند کر رہے ہیں۔ اور آج الحمدللہ ہم بھی اسی ادارے سے سند فراغت حاصل کر رہے ہیں۔ اس لیے آج میں اس خوبصورت مجلس اور محفل کے اندر سب سے پہلے اپنے رب کا مشکور اور ممنون ہوں کہ جس پروردگار عالم نے مجھ جیسے بندہ ناچیز کو اپنے دین متین کے لیے چنا۔ اس کے بعد میں اپنے والدین کا، اساتذہ کرام اور منتظمین کا مشہور ہوں کہ جنہوں نے ہر موڑ پر ہماری اصلاح کی، بالخصوص جامعہ حاضر کے مدیر اعلیٰ، سرپرست اعلیٰ محترم جناب محمد احسن سلفی حفظہ اللہ کا میں دل کی گہرائیوں سے مشکور اور ممنون ہوں کہ جن کے زیر سرپرستی میں نے شعبہ تحفیظ القرآن اور علوم اسلامیہ کے 8 سال کے مراحل طے کیے۔ اس کے بعد میں اپنے جامعہ کے سینئر شیخ الحدیث فضیلت الشیخ محترم جناب محمد افضل اثری حفظہ اللہ کا بھی مشکور ہوں، اور اسی طرح ہمارے پیارے استاد، ہمارے محسن اور مربی جامعہ حاضر کے مفتی و شیخ الحدیث فضیلت الشیخ محترم جناب مولانا عبد الوکیل ناصر حفظہ اللہ کا بھی میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مشکور اور ممنون ہوں کہ جن سے 2 سال تک ہم نے اصح الکتب بعد کتاب اللہ اور صحیح المسلم پڑھنے کا شرف حاصل کیا۔ اس کے بعد میں جامعہ کے دیگر اساتذہ کرام کا مشکور اور ممنون ہوں، اور آخر میں اپنے جامعہ کے تمام اساتذہ کرام کو سلام عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کی جناب میں عرض کرتا چلوں کہ اسلام میں استاد کا کردار نرالا، اسلام میں استاد کا کردار نرالا، استاد زمانے میں ہے پر نور اجالا، پائی ہے سند سر پہ ہے دستار فضیلت، ذہنوں میں اتر آئے ہیں انوار شریعت، قرآن کی تفسیر کے انداز سکھائے، ابواب احادیث کے محنت سے پڑھائے، توحید و سنت کے بھرے جام پلائے، اڈیلا ہے سینوں میں بخاری کا پیالہ، آنکھوں میں بھرے اشک ہیں بچھڑ جانے کا غم ہے، آنکھوں میں بھرے اشک ہیں بچھڑ جانے کا غم ہے، ہاتھوں میں مگر دین محمد کا علم ہے، ہاتھ میں مگر دین محمد کا علم ہے، پھیلائیں گے اسلام انشاءاللہ، کہہ دو انشاءاللہ، پھیلائیں گے اسلام انشاءاللہ، عرب ہو کہ عجم ہو صد شکر ہے ایمان کی آغوش نے پالا، اسلام میں استاد کا کردار نرالا، استاد زمانے میں ہے پر نور اجالا۔ اسی پر اکتفا کرتا ہوں، وما علینا الا البلاغ۔